डॉक्टर की तरह पेशेंट ट्रीट कर रहा हूँ आपको, और सुने अफाका होगा आपके मस्जिद में आने वालों को भी अफाका हो जाएगा, और सुन ले और सुन लेना। मेरी मस्जिद में आने वालों को इफाका है, आप अपने जो आप ये बताएं रॉन्ग पॉइंट है ना उसको आप दुरुस्त कर लें, बस बात। मेरा मुकदमा पूरा ही नहीं होता, बीच में मुफ्ती छलांग मार देते हैं। साहिल साहब को मुकम्मल कर लेने दें, फिर आपकी तरफ दोबारा जी जी। आप अगर आप बीच में बोले तो मैं यहाँ छोड़ के चला जाता हूँ। नहीं साहिल मजलिस साहब के आदाब यही होते हैं। अब एक बंदा बार बार हमला कर देना तो तीसरी दफा साजिश में आता हो, पहली दफा आपकी गलती। आपने सिखाया मुझे कि इस तरह मतलब जब किसी बात के ऊपर बात डालना, वरना मैं खामोशी से सुन रहा था, आप सीधी बात करते थे। मैंने आपसे कोई बात की है जो आप बीच में बैठ के बोले? वक्त को तकसीम टर्न बाय टर्न कर लेते हैं। आपके पास भी पूरा टाइम है। जी साहिल साहब, जी साहिल साहब। ये रुकिए, आपको कहीं से लगता है कि यहाँ पे मेरी और आपकी बहस है? आप उधर बात करें, मेरी आपकी बहस नहीं, लेकिन जहाँ पे गलती होगी तो फिर मेरा हक बनता है, मैं उस कोई हक नहीं बनता आपका कि मेरी गलतियां दुरुस्त सर करें। यहाँ पे बैठे हुए मेरा हक बनता है, मेरे सामने अगर कोई गलत बात होगी तो मैं एज ए डिबेटर एज ए मुबल्लिग। अच्छा आगे थोड़ा सा यहाँ पे डिबेट के लिए बुलाया आपने मुझे? साहिल साहब देख लें, अगर आपका टीवी का एजेंडा है कि यहाँ पे डिबेट हुआ करे मेरे साथ हर दफा, इसलिए बुला रहे हैं। डिबेट नहीं हो रही, आप अपना नुक्ता नजर नहीं करें, डिबेट बेशक करें, फिर ऐसा करें आप अपने ना किसी मुफ्ती को जो आपका उधर आपको भी पूरा उसको भेजें कि जो मेरे लेवल पे डिबेट कर। साहिल साहब आपको तो आधी बातें पता भी नहीं। साहिल साहब लेवल में देख के हूँ जनाब। साहिल साहब इधर आप मेरी तरफ देखें जरा। आपने मेरा लेवल नहीं देखा, देख लिया आपको ना मैं प्रोग्राम के बाद दिखाता हूँ अपना लेवल, ठीक है? जी जी जारी रखें, कंटिन्यू करें। प्रोग्राम के बाद भी दिखा लीजिए। जी मैं दिखाता हूँ आपको अपना लेवल। मुझे ये बात बताएं, आपने मुझे इस प्रोग्राम में किसी मकसद से बुलाया हुआ होगा? आपकी गुफ्तगू सुन रहे हैं, लोग सुन रहे हैं, गुफ्तगू इंटरप्ट करने के लिए बुलवाया आपने? चले सर मैं आपसे एक सवाल करती हूँ, बल्कि आप दोनों से टर्न बाय टर्न प्लीज बताइएगा रूहानियत के बारे में। मेरा ये सवाल जो ना स्टक हुआ हुआ है पिछले 2 दिन से। पहले इस असली मुद्दे को ना टेबल से हटाएं, आराम से हटाएं, ऐसे डिस्ट्रैक्शन से कुछ नहीं सर होगा। आप अपनी बात कंप्लीट मैं करें। कल भी ना मुकम्मल कर लें साहिल साहब, आप मुकम्मल करें, करें। मुकम्मल करें। पता लिबरल्स जो है ना पाकिस्तान के जितने भी लिबरल हैं, डांस ड्रामा करते रहते हैं, LGBT वाले और और औरत समाज वाले, जब ये मेरे सामने बैठते हैं ना और मैं दीन की बात भी कर रहा होता हूँ, वो जब गुस्से में आते हैं ना तो मुझे समझ आती है, क्योंकि मैं उनके खुदा को चैलेंज कर रहा होता हूँ। ठीक है, उनका छोटा एक अपना अपना खुदा हर एक ने बनाया होता है। जब एक बंदा दीन के नाम के ऊपर ना अपने आप को दीनदार कहता हो, और मैं अल्लाह और उसके रसूल की बात कर रहा हूँ, और वो बीच में छलांगे मारना शुरू कर दे, और ये हर शहर में हो रहा है, और ये सिर्फ पाकिस्तान में होता है बाय द वे, और किसी मुल्क में नहीं होता। आप कंटिन्यू करें ना, जारी रखें। मैं भी अपनी बात ही कर रहा हूँ, मैं अपनी बात ही। ठीक है, तो मुझे समझ नहीं आती कि कौन सी जगह पे एक मंदिर है और किस बुत को जाके मैंने छेड़ दिया, बस ये मुझे समझ नहीं आती। इसलिए पाकिस्तान में मुसलमान जो है ना वो दीन से बेजार हो गए। पहले दिन मैंने आपसे कहा था मौलवी की परफॉर्मेंस 0 है, इसलिए मुसलमान पाकिस्तान का लड़का दीन से बेजार हो गया। साइंस में क्यों जाता है वो? क्योंकि न्यूटन की परफॉर्मेंस 0 नहीं है, फिजिक्स के प्रोफेसर की परफॉर्मेंस 0 नहीं है, आइंस्टाइन और ब्रायन ग्रीन्स और डिग्रास अपने अपने काम दुरुस्त कर रहे हैं। जब बात करते हैं सेंसिबल बात करते हैं, चाहे वो कहें यार हमें जितना आता है उतना ही बता रहे हैं, मगर बात सेंसिबल कर रहे होते। जितनी भी बात करते हैं वजन में करते हैं, जितनी भी बात करते हैं वो एम्पैथी के तकाज़े में करते हैं। जब मुसलमान बोला है स्पेशली पाकिस्तान का, और जब दीन के ऊपर बोला है, बिला शुबा किसी भी लेवल के उन्होंने कहीं मेंटेन नहीं कर सका। बदअखलाकी उसने की, बेवजनी किस्म की बातें उसने की, गैर इनकोहेरेंट किस्म की गुफ्तगू करता है वो हर दफा, इलॉजिकल किस्म की। सवाल कुछ होता है, जवाब कहीं और से आ रहा था, जब भी होता है वो कहता है कि मैं मेरी बात ना मानी तो तुझे काफिर करार दे दूंगा मैं। लोग डर के इसलिए मस्जिद जाना ही बंद कर दिया कि अब मैं नमाज ही पढ़ूंगा तो मैंने हाथ हथे बांध लिए तो वहां पे मैं काफिर हो जाऊंगा। एंड आई एम नॉट इवन टॉकिंग अबाउट एक फिरका, ये तीनों चारों फिरकों के अंदर ये बीमारी आती थी, क्योंकि वो कंपटीशन में आ गए। मान ही नहीं रहा पाकिस्तानी मुसलमान के जो मफ्तू कौम फाते कौम के अंडर आती है, वो गोरे फाते हैं बाय द वे इस वक्त, ठीक है, कोई आर्मी सिविल फाते नहीं है इस वक्त, यूरोपियन फाते हैं। इन्होंने इजाजतें दी हैं तुम्हारे मदरसे खुले में, कोई मान ही नहीं रहा। ये अगर इजाजतें बंद करें तो ये हम बाद जमात के अकेले में भी नमाज न पढ़ सकें, ये हमें कोई बता नहीं रहा। अपने आप को पता नहीं कौन से 30 बार खान समझ के हम बैठे हैं कि हमको बहुत बड़े मुफ्ती हैं या उलमा हैं और हमारी किताबें छपती हैं। एक ऐसे चुटकी में एक प्रिंटिंग प्रेस ही बंद कर देंगे। इनका तो बस नहीं चल रहा है, कुरान अल्लाह ने कुरान अपनी हिफाजत में रखा है, तो कुरान भी बदल दें ये लोग। ये इन्होंने कोशिश की है बकायदा, वाशिंगटन में इन्होंने कुरान पाक को बदलने की बकायदा कोशिश की, आपको पता है? ये तो अल्लाह ने अपनी हिफाजत में रखा हुआ है। तो नहीं सर, मैं इस वक्त यहाँ पे बात करने आया हूँ, आप कर मेरी बात पूरी होने दे। मैं यहाँ पे किसी भी किस्म का कोई कोटा है तो मुझे पहले बता दें, मैं पहले अपने कोटे पे आ जाता। नहीं, कल के असरात मेरे पे अभी भी हैं। मैं असल में बताया माजरत करने आया था कि मैंने छोटे से बच्चे को रगड़ दिया,
میں معذرت کرنے آیا چل تھا. آپ جاری رکھیں نا. وہ بھی اب غور سے سمجھیں. قابل عزت ہے، قابل جی نہیں میں عمر کی بات کر رہا ہوں, عمر میں چھوٹے ہیں میرے سے, اچھا. ان کو بڑوں سے بات کرنی نہیں سمجھے. اب عمران خان کو یا نواز شریف کو, زرداری صاحب کو، زرداری صاحب کو, فضل الرحمان صاحب، فضل الرحمان صاحب کو بھی, جس کو بھی گن لیں, اس وقت نا بڑے سسٹم کے اندر ایک خاص جگہ پہ قید کر دیے. ابھی میں جیل کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں سسٹم کی بات کر رہا ہوں. وہ سسٹم کہاں سے چلتا ہے ہمیں پتا ہے. یو تھنک ہمیں نہیں پتا, آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے کہ کون سی جگہ کے اوپر تالے کھولیں گے تو ہمیں بھی آزادی ہے, ہمیں بھی اپنی مرضی سے اپنے بندے اپنی مرضی سے چن لیں گے. پوری عوام پاکستان کی عمران خان کے ساتھ ہے, کوئی بچہ تو نہیں ہے ادھر, مگر نہیں جیت سکتا عمران خان کیونکہ اجازت کہیں اور سے منع ہوئی بھی. بالکل اسی طریقے سے آپ کو پتا چلتا ہے جب سیاسی لیول کے اوپر ہمیں اجازت نہیں ہے تو آپ سمجھ رہے ہیں مدرسوں کو جب انہوں نے الاؤ کیا ہے, جو کہ اصل میں قرآن پاک کو پروجیکٹ کرنے کی اصل میں انسٹیٹیوٹ ہے. قرآن پاک کے علاوہ تو کوئی اور چیڑی نہیں ہے گورے کو ہم سے, اصل میں اس کو چیڑی اسلام ہے ہم سے, اس کو غصہ اس بات کا کہ اسلام کا نام لے رہا ہے, کیونکہ قرآن پاک واقعی وَأَعِدُّوا لَهُم مَا اسْتَطَعْتُم فرض کرتا ہے, کتب علیکم القتال فرض کرتا ہے, مگر مسجدی آیتیں سنا نہیں سکتی. کیوں سنائے گی تو پتہ چلے گا ہم تو خروج کا وہ کر رہے ہیں. نہیں رک جائیں اس وقت کال سے زیادہ ضروری بات کر رہا ہوں, اس وقت ٹیمپو نہ توڑیں, اس وقت یہ قوم کی ذہن سازی یہاں پہ کرنی ضروری ہے. اگر خان صاحب اپنی مرضی سے وزیر اعظم رہ نہیں سکتے, یار پاور میں سے نکلے, نواز شریف صاحب اپنی مرضی سے وزیر اعظم ٹھہر نہیں سکتے, تو پھر یہ سسٹم کوئی اور چلا رہا ہے نا. تو بالکل اسی طریقے سے آپ کیا سمجھ رہے ہیں مفتی صاحب اپنی مرضی سے مفتی ہیں؟ بالکل بھی نہیں. پڑھ کے بنے ہیں. ہاں پڑھتے تو وہ بھی سیاست پڑھ کے سیاست میں آئے تھے. خان صاحب واحد پڑھا لکھا سیاستدان آیا تھا ان کا. وہ پڑھنے لکھنے سے کچھ نہیں ہوتا. آپ دیکھیں پولیٹیکل باؤنڈریز کدھر سیٹ ہوتی ہیں. پاکستان کا پارلیمنٹ اتنا پولیٹیکل پوٹینشیل نہیں رکھتا جتنا پاکستان کا مدرسہ رکھتا ہے. لاکھوں کروڑوں لوگ مدرسے سے اٹیچڈ ہیں. کسی بھی فرقے کو اٹھا کے دیکھیں, ایک کال دینے کی باری تھی, بل پاس ہو سکتا تھا تو انہیں صحابہ کا بل پاس کس نے کرایا تھا؟ پارلیمنٹیرینز نے؟ جی نہیں, مدرسے نے پاس کروایا تھا. LGBT کے خلاف بل کس نے پاس کرایا تھا؟ پارلیمنٹیرینز نے؟ بالکل بھی نہیں, مدرسوں نے پاس کروایا تھا. جب پاور استعمال کرنی ہوتی ہے نا, پیچھے سے جو بھی اجازت ملتی ہے پاور استعمال ہو جاتی ہے. مگر جب میں نے کہا فلسطین کے لیے بل پاس کراؤ, آرمی بھیجو ادھر, مدرسوں نے کہا نہیں یہ تو خروج میں آ جائے گی بات. پتہ کسے خروج کہتے ہیں؟ حکومت کے خلاف جاننے کو. یہ خلاف والی بات کسے پتہ کسے کہتے ہیں؟ جب دو برابر کی پارٹیز یا ایک ایسی فارمیڈیبل فورس ہو جو کہ واقعی میں ٹاپل کر سکتی ہو سسٹم کو, اس کو کہتے ہیں خلاف ہو گیا جی میرے. ورنہ میں نواز شریف کے نا خلاف ہوں. مدرسہ ایسی فورس ہے جو صرف ایک فورس ہے پاکستان میں مدرسے کی. مسئلہ یہ ہے اس کے اوپر فتویٰ لگا ہوا ہے کہ نہیں ہم حکومت کو ٹاپل نہیں کر سکتے, حالانکہ حکومت میں آنا مدرسے کا کام تھا. یہ ہے مسجد نبوی. مسجد نبی میں نے کیا کہا تھا کہ نبی صاحب نے سب سے پہلے آگے کہا تھا مساق مدینہ میں کہ جو کچھ کرنا کر لو مگر سائن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوں گے. یہ نیا بندہ آیا ہے شہر کے اندر, میجر پاورز کو چیلنج کر دیے. یہ آپ کر کے دکھائیں کسی مدرسے سے. کنونشن سینٹر میں فلسطین کا وہ ہے. آج بتاتا ہوں نا آپ کو, آج کتنے بندے مرے ہیں فلسطین میں, آپ کو پتا ہے؟ نہیں پتا ہو سکتا. کون الیکشن جیتا کون ہارا یہ ہمیں پتا ہے نا سر. نہیں آج فلسطین میں کتنے کو, ان کو مدرسے کو تو کبھی بھی نہیں پتا ہو سکتا فلسطین میں کتنے بندے مرے. سنیں نا میں کو کیوں بتا رہا ہوں, جب فلسطین کا اصل میں معاملہ ہوا تھا کنونشن سینٹر سارے علماء گئے تھے. جب تو انہیں صحابہ بل تھا تو پارلیمنٹ ہاؤس گئے تھے. جب فلسطین کی باری آئی تو کنونشن سینٹر گئے تھے. سمجھ رہے ہیں باؤنڈری کہاں پہ سیٹ ہوئی ہے, ہمیں دیکھنا ہے. بسرا صاحب کا کامنٹ لینے, سیاسی قیادت بھی ہے نا, اگر وہ اگر عمران صاحب, حافظ صاحب, جی دیکھیں جہاں تک بات ہے نا مدرسے کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک زمانے سے ایک مدرسے کا تصور ملتا ہے. زمین پہ بیٹھ کے پڑھنے کا تصور, پڑھانے کا تصور, یعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم, وہ تصور, وہاں سے سند کا تصور چلتا ہے. اور وہاں سے لے کر آج ایک بات جو ایک گزارش سن لیں, گزارش صرف ایک کمنٹ ان سے لینا چاہتا ہوں. ایک میری عرض سن لیں. جو اعتراضات ہیں نا, شاید ان کے ذہن میں کوئی ہوگا کہ مدرسہ کو پتہ نہیں کوئی باہر کی کوئی طاقتیں چلا رہی ہیں. یہ سوال یہی ہے, یہی سوال ہے, تو میں اس کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں. سوال یہی ہے. دیکھیں میں چونکہ بچپن سے لے کر تو اب تک مدرسے کا طالب علم رہا ہوں, اور اسکول بھی پڑھا ہوں الحمدللہ, سائنس بھی پڑھا ہوں, اور یہ ساری تعلیم حاصل کرنے کے بعد یہاں تک پہنچا ہوں. اس لیے کہ اس میں زیادہ مین کردار میں سمجھتا ہوں مدرسے کا ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک دور سے یہ سلسلہ چلتا آیا, صحابہ کرام علیہم رضوان کے دور تک, وہاں سے چلتا ہوا تابعین, تبع تابعین, علماء صالحین, اور یہاں تک ہم جب ترمذی شریف پڑھتے ہیں, میں ایک مثال کے ساتھ سمجھاتا ہوں, مزید مسئلہ واضح ہو جائے گا. ہم جب ترمذی شریف پڑھتے ہیں نا,
تو उस्ताद साहब हमें हदीस बयान करते हैं कि ये हदीस हमें बयान की हमारे उस्ताद जिनका नाम फलां है, उनसे हदीस बयान की जिनका नाम फलां है। अच्छा, एक लड़ी है। एक लड़ी है। देखिए ना, मैंने पढ़ा अपने उस्ताद साहब के पास दो जानू होके, उन्होंने अपने उस्ताद साहब के पास पढ़ा दो जानू होके। चलते चलते कोई तकरीबन कोई 26 या 27वें नंबर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता है कि जिन्होंने बिल मुशाफा एक दूसरे के सामने बैठकर एक दूसरे को पढ़ाया और आगे पढ़ाने की इजाजत दी। इसको कहते हैं मदरसा। बिल्डिंग का नाम मदरसा नहीं है, फंडिंग का नाम मदरसा नहीं है। हमारे तो बहुत सारे ऐसे असलाफ हैं कि जिन्होंने